बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक नया और ज़बरदस्त किस्म के मौजू के साथ अब्दुल शुक्र खान आप लोगों के सामने हाजिर है और सलाम पेश करता है। दोस्तों, आज का सेशन बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। तो दोस्तों, इस स्टोरी से क्या सबक मिला? इस स्टोरी से सबक ये मिलता है कि उस अमीर शख्स और उस लकड़हारे की ज़िंदगी में जो बुनियादी फ़र्क है वो है सोच का। तो अमीर शख्स गरीब होने के बाद भी सोच अमीरों वाली रखता था। इसी वजह से सिर्फ चंद सालों में वो फिर से अमीर हो गया, जबकि लकड़हारा गरीब का गरीब रहा अपनी इस सोच की कार। अब तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को नाकाम लोगों की 13 निशानियां बताऊंगा ताकि आप उन निशानियों को पहचानें और देखें कि आया ये निशानियां आप लोगों के अंदर तो नहीं पाई जाती, और अगर पाई जाती हैं तो खुदारा इन निशानियों को अपनी ज़िंदगी से दूर भगाएं, अदरवाइज़ आपकी ज़िंदगी भी नहीं बदलने वाली। क्योंकि गरीब सोच, नाकाम लोगों की सोच, शिकस्ता दिली की सोच और सुस्त रवि लोगों की सोच एक जैसी सोच होती है। ये एक ऐसी सोच होती है जो अपनी सोच के कारण कभी भी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाते और ज़िंदगी में हमेशा पीछे ही रहते हैं। दोस्तों, नाकाम लोग समझते हैं कि माजी का ज़माना बड़ा शानदार था, हर तरफ अपॉर्चुनिटीज़ ही अपॉर्चुनिटीज़ थी और वो तरक्की का ज़माना था क्योंकि लोगों में कंपटीशन नहीं था। लैक ऑफ कंपटीशन की बदौलत आप बहुत जल्दी प्रोग्रेस कर सकते थे, जबकि आज हर फील्ड के अंदर सैचुरेशन ही सैचुरेशन है। इतना कंपटीशन है कि आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते, और इस इंतहा की कंपटीशन की वजह से वो समझते हैं द कंपटीशन इज़ अ ड्रेडफुल, जबकि कामयाब लोग जानते हैं द कंपटीशन इज़ द नेम ऑफ अपॉर्चुनिटी। कामयाब लोग जानते हैं कि माजी में अगर कंपटीशन का एलिमेंट कम था तो सक्सेस रेशो भी कम थी, जबकि आज अगर कंपटीशन बढ़ रहा है तो सक्सेस रेशो भी उसी निस्बत से बढ़ रही है, यानी अपॉर्चुनिटीज़ भी उसी तरह क्रिएट हो रही हैं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्रेस हो रही है। और पर अगर आज से 10 साल पहले अगर 100 डॉक्टर बनते थे तो आज 2000 डॉक्टर बन रहे हैं। और जबकि नाकाम लोग ये समझते हैं कि अब कामयाबी का दरवाज़ा बंद हो गया है, अब कामयाबी के लिए कोई राह नहीं बची, तमाम रास्ते ख़त्म हो गए और अब कोई भी शख्स कामयाब नहीं हो सकता। और आज के ज़माने में सक्सेस इज़ इम्पॉसिबल, जबकि जो कामयाब लोग हैं वो समझती हैं कि सक्सेस इज़ पॉसिबल। द वर्ड impossible also emphasize that I am possible, कि अभी भी मुमकिन है, अब भी आप कुछ कर सकते हैं। अगर आपके अंदर टैलेंट है, अगर आपके अंदर जोश है, जज्बा है, काम का शौक़ है, तो अब भी आप काम कर सकते हैं। अभी दोस्तों, नाकाम लोगों की दूसरी निशानी इनमें लगन ही नहीं होती। ये किसी भी काम को लग कर, डट कर और जमकर नहीं करते। ये टूट कर किसी काम से प्यार नहीं करते, अपनी पूरी ताकत काम पर नहीं लगाते। ये कोई काम भी टिकी होकर नहीं करते, लिहाजा इनकी ज़िंदगी में बेदिली, अफसरदगी और बेयकीनी जैसी मनफी खसूसियात पाई जाती हैं। इनकी ज़िंदगी में ज़ौक़ का एलिमेंट नहीं होता। काम ना मिले तो रोते हैं काम को, और अगर काम मिल जाए तो रुलाते हैं काम करवाने वाले को। काम को ये समझते हैं बोझ और आराम को ये समझते हैं मौज। नाकाम लोगों की तीसरी निशानी, इनको पता ही नहीं होता कि ये चाहते क्या है। इनको नहीं इल्म कि उनकी असल चाहत क्या है, उनका ज़ौक़ शौक़ क्या है, कौन से काम में वो दिलचस्पी रखते हैं और कौन सी फील्ड ऐसी है जिसमें वो एक्सपर्टी रखते हैं और इस काम से मुतल्लिक़ उनके अंदर टैलेंट कूट कूट कर भरा हुआ है। ये बस लाइन लग होते हैं, जहाँ देखी इन्होंने लंबी कतार, वहीं पे लग गए ये मेरे यार। ये नहीं जानते कि इनके लिए दुरुस्त कतार कौन सी है, कौन सी लाइन ऐसी है जो इनके शोबा से मुतल्लिक़। ये बस लोगों के झुरमट को देखते हैं और उसी तरफ निकल पड़ते हैं। ये लोग अपनी चाहत को, अपने ज़ौक़ को, अपने शौक़ को, अपने जज्बा को और अपने टैलेंट को बिल्कुल भी डिस्कवर नहीं करते, बिल्कुल भी परवाह नहीं करते कि जिस लाइन में खड़े हुए हैं क्या ये लाइन दुरुस्त लाइन भी है। ये बिल्कुल भी डिस्कवर नहीं करते अपने टैलेंट को, लिहाजा गुजारते हैं ज़िंदगी को एनिमल की तरह। ये गुजारते हैं ज़िंदगी को एनिमल की तरह, लिहाजा ख़राब होते हैं ज़िंदगी में एनिमल की तरह। ये नहीं जानते कि इज़्ज़त है काम में और ज़िल्लत है आराम में। नाकाम लोगों की चौथी निशानी, दूसरों की कामयाबियों पर जलना और दूसरों की नाकामियों पर खुश होना। दूसरों की कामयाबियाँ इनके लिए जलन का बायस बनती हैं, जबकि दूसरों की नाकामियाँ इनके लिए खुशी का बायस बनती हैं।
یہ کہتے ہیں دیکھیں ہم نے نہیں کہا تھا یہ لوگ کامیاب نہیں ہوں گے لہٰذا یہ ناکام ہوئے، ہم کہتے تھے کہ یہ لوگ ذلیل و خوار ہوں گے، ہم نہیں کہتے تھے کہ یہ راستہ کامیابی کا نہیں ہے لہٰذا یہ لوگ ناکام ہوئے۔ دوسروں کی ناکامی کے اوپر یہ ہنستے ہیں، دوسروں کی ناکامی کے اوپر یہ کہکا لگاتے ہیں، ٹھٹھا مارتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ یعنی یہ ایسے لوگ ہیں ایک تو خود کامیاب نہیں ہوتے اور دوسروں کو بھی کامیاب ہوتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے، لہٰذا جلنا کرنا لگا رہتا ہے ان کی زندگی میں۔ بھلا کوئی رکتا ہے رکے ہوئوں کے ساتھ؟ ناکام لوگوں کی پانچویں نشانی، یہ بے مقصد زندگی گزارتے ہیں، ان کی زندگی پرپز لیس اور ڈائریکشن لیس ہوتی ہے، ان کی زندگی میں ترتیب نام کی، سلیقہ نام کی، کرینہ نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، نفاست اور عمدگی ان کے کام میں نہیں ہوتی، یہ کام بس ڈانگ ٹپاؤ کے تحت کرتے ہیں، جن کی زندگی میں نو گول اور نو پلاننگ ہوتا ہے۔ دوستو مجھے آپ بتائیں، ایک ایروپلین اگر ہوا میں اڑ رہا ہے اور اس کی لینڈنگ پوزیشن یعنی منزل کا تعین نہیں تو کیا چانس ہے؟ ایک چانس یہ ہے کہ وہ جہاز کریش ہو سکتا ہے، دوسرا چانس یہ ہے اگر وہ جہاز بچ بھی جائے تو اس کے فیول کا بہت زیادہ نقصان ہوگا، اس کی مشینری بہت زیادہ خراب ہو جائے گی کیونکہ اس کی منزل کا تعین ہی نہیں۔ یہی حال ان انسانوں کے برین اور مشینری کا ہوتا ہے۔ یہ انسان ان جہازوں سے بھی زیادہ قیمتی ہیں لیکن اپنے برین اور مشینری کو استعمال نہ کرنے کی بدولت ان کی قیمت بہت گر جاتی ہے، نہ صرف اپنی نظروں سے گرتے ہیں بلکہ زندگی میں ہر مقام پر گرتے ہی چلے جاتے ہیں۔ دوستو انسان کی زندگی میں اگر گول نہ ہو، اگر پلاننگ نہ ہو، اگر فیوچر اورینٹیشن یعنی ویژن نہ ہو تو ایسے لوگوں کی زندگی بصیرت سے خالی ہو جاتی ہے۔ ٹرو سکسیس از آل اباؤٹ ورکنگ ٹوورڈز میننگ فل گولز اینڈ ڈریمز۔ ناکام لوگوں کی چھٹی نشانی، ہر معاملے میں یہ خود کو حق پر سمجھتے ہیں۔ فیلئر پیپل اپنے سوچ کو مکمل سمجھتے ہیں لہٰذا یہ زندگی میں لرننگ بھی نہیں کرتے اور اسی طرح گرو بھی نہیں کر پاتے۔ جب یہ لوگ ہر لحاظ سے اپنے آپ کو مکمل سمجھنا شروع کر دیتے ہیں تو ان کے اندر ناپرستی، ضدی اور ہٹ درمی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے اور یہ اپنے خول میں بند ہو جاتے ہیں۔ یہ لوگ جلد غصہ میں آ جاتے ہیں اور درگزر کے بجائے بات کا بتنگر بنا لیتے ہیں۔ سیلف کنٹرول اور پیشنس جیسی خصوصیت ان میں بالکل بھی نہیں ہوتی، جبکہ دوسری طرف جو کامیاب لوگ ہیں یہ کبھی بھی اپنی سوچ کو مکمل نہیں سمجھتے۔ یہ جانتے ہیں کہ انسان کو زندگی میں ہر فیلڈ کے اندر ایک وائڈ ایکسپیرینس ضرورت ہوتا ہے، یہ جانتے ہیں کہ زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو اس کے اندر بہت زیادہ ایکسپرٹی چاہیے ہوتی ہے، اس کے اندر ویل ایکسپیرینس چاہیے ہوتا ہے اور اس کے متعلق مکمل جانکاری چاہیے ہوتی ہے، لہٰذا یہ لوگ زندگی میں لرننگ بھی کرتے ہیں اور دوست بھی بناتے ہیں۔ دوستو ناکام لوگوں کی ساتویں اہم خامی کہ یہ حل تلاش کے بغیر ہار مان لیتے ہیں۔ فیلئر پیپل کی ایک بہت ہی بڑی اہم نشانی کہ یہ سالوشن ڈھونڈنے کے بجائے، ان کا حل تلاش کرنے کے بجائے، ان کے متعلق غور خوض کرنے کے بجائے ہار مان لیتے ہیں کہ یہ دروازہ بند ہے، یہ رستہ بند ہے، اب اس میں سے نہیں گزرنا جا سکتا۔ یہ اس بات کو بھی نہیں جانتے کہ اللہ پاک نے ہر مسئلے کا حل اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، کیونکہ یہ مسئلے کا حل تلاش کیے بغیر جلدی ہار مان لیتے ہیں، کسی بھی مسئلے کو ناقابل حل تصور کرتے ہیں، لہٰذا یہ لوگ زندگی میں بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ جبکہ ہینری فورڈ کہتا ہے obstacles are those frightful things you take when you take your eyes off from them، یعنی منزل کے راستے میں obstacles صرف اور صرف وہی ہیں جب آپ اپنی منزل سے آنکھیں چرا لیتے ہیں، جب آپ ان مشکلات سے نظریں بند کر لیتے ہیں تب آپ کے راستے میں obstacle کھڑی ہوتی ہے، ادروائز راستے کے اندر کوئی بھی obstacles نہیں۔ دوستو نیلسن منڈیلا 75 سال کی عمر میں ساؤتھ افریقہ کے کامیاب ترین صدر بنتے ہیں اور افریقن پیپل کی زندگی بدل کر رکھ دیتے ہیں، اور جبکہ ہینری فورڈ کے بیکاز